अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शिराज़ी और आप देख रहे हैं हाउ टू पाकिस्तान चैनल। नाज़रीन, बहुत सारे लोग मुझसे कमेंट्स के अंदर जो मेरी लास्ट 2 वीडियोज़ हैं उनमें एक सवाल पूछा है। बहुत सारे लोगों ने एक बात पूछी है कि मैं इस हवाले से वीडियो बनाऊं, और वो है सीने की जलन वगैरह, तेज़ाबियत जिसे कहा जाता है कि तेज़ाबियत हो गई, सीने में जलन हो रही है। तो इस हवाले से बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैं इस हवाले से एक वीडियो बनाऊं और आपकी रहनुमाई करूं कि इसमें ये तेज़ाबियत कैसे होती है और इसका इलाज क्या है। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी हवाले से आपसे बात करूंगा। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोज़ नज़र आती रहें। तो नाज़रीन, सबसे पहले हमें ये बात जान लेनी चाहिए कि हम जो भी खुराक खाते हैं वो खुराक हमारे इस हलक से नीचे एक पाइप के ज़रिए नीचे मैदे तक जाती है, और इस पाइप के अंदर अल्लाह ताला ने एक कुदरती तौर पर एक वाल लगाया हुआ है। और ये वाल इस तरह का है जैसा कि आम तौर पर हमारे यहाँ जो पाइप हमारे घरों में होते हैं वाटर सप्लाई के, उनके अंदर भी हम इस तरह का वाल जो है वो इस्तेमाल करते हैं। यानी जो पाइप के अंदर एक वाल लगा होता है कि जिसमें एक तरफ से तो पानी जाता है लेकिन दूसरी तरफ से वापस नहीं आता। तो ये जो एक पाइप अंदर जा रहा है हमारे मैदे की तरफ जिसमें से हमारी खुराक जाती है, तो इसमें भी अल्लाह ताला ने कुदरती तौर पर एक वाल लगाया हुआ है जो इस तरफ से तो खुराक जाती है, पानी हम पीते हैं जो भी, लेकिन मैदे से वापस जो है वो चीज़ उसमें ऊपर नहीं आती। लेकिन जिस वक्त हमारे मैदे में तेज़ाबियत बढ़ती है, तेज़ाबियत ज़्यादा हो जाती है, तो फिर या एक और मसला ये होता है कि हमारे खाने की कोई तरतीब नहीं होती। हम मुसलसल खाते रहते हैं, वक्त बे वक्त खाते रहते हैं, और इस वजह से फिर ज़ाहिर बात है कि मैदे को आराम नहीं मिलता। तो ये जो हमारा अंदर का जो सिस्टम है, इसको जब आराम नहीं मिलता तो वो काम करना छोड़ देता है। तो चुनांचे वो वाल जो है वो काम करना छोड़ देता है। तो मैदे के अंदर थोड़ी बहुत ही तेज़ाबियत तो वैसे ही होती है, उस खुराक को गलाने के लिए कुदरती तौर पर जो है वो मैदे के ऊपर जो होता है पित्ता वो उसमें फेंकता है। लेकिन जब वो वाल काम करना छोड़ देता है तो वो तेज़ाबियत फिर ऊपर की तरफ आती है, जो हमें फिर सीने में जलन की सूरत में महसूस होती है। गले के अंदर वो एक किस्म की जलन होती है, हल्की सी एक उल्टी सी हमें आती है जो पूरे हमारे गले को ख़राब कर देती है। अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि तेज़ाबियत मैदे के अंदर कैसे पैदा होती है। तो तेज़ाबियत मैदे के अंदर ऐसी खुराकें खाने से पैदा होती है जिनको मैदा जल्दी हज़म नहीं कर सकता। मिसाल के तौर पर इसकी एक मिसाल मैं आपको देता हूँ। गंदम की रोटी आप ले लें, खुश्क यानी आम जो रोटी होती है, उसको अगर आप एक नवाला उसका तोड़ कर अगर आप उसको पानी के अंदर डाल दें, एक कप के अंदर पानी लें और उसके अंदर आप डाल दें, और उसको 1 घंटे के बाद या आधे घंटे के बाद आप जब निकालेंगे तो वो रोटी का जो लुकमा होगा वो बिल्कुल नरम हो चुका होगा पानी के साथ। वो बिल्कुल आप ऐसे करेंगे तो सारा जो है वो मसला जाएगा और बिल्कुल वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इसके बरक्स अगर आप रोटी के बजाय पराठे का अगर एक नवाला आप पानी के एक कप के अंदर फेंक दें और उसे आप 15 मिनट के बाद आधे घंटे के बाद निकालेंगे तो वो बजाय नरम होने के और सख्त हो जाएगा। उसकी वजह यह है कि वो उसके ऊपर चिकनाई होती है। हम जो घी बाज़ार का जो डालडा वगैरह उस पर लगाते हैं, आयल जो भी चीज़ हमने लगाई है, तो पानी के अंदर जब उसको डाला तो वो और सख्त हो जाएगा, इतना नरम नहीं रहेगा, तो क्योंकि उसके ऊपर चिकनाई है। बिल्कुल ऐसे ही जब हम चिकनाई वाली चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, मसलन खुश्क रोटी के बजाय हम पराठा जब हम खाते हैं, तो पराठा जब मैदे में जाता है और मैदा उसे जो है पीसने की कोशिश करता है, उसे हल करने की, उसे ख़त्म यानी उसको रगड़ता है, तो वो पराठा जो है वो इतनी जल्दी जो है वो पीसा नहीं जाता, वहाँ पर मैदा उसको हज़म नहीं कर सकता। तो उसके लिए फिर मैदे के ऊपर पित्ता होता है, तो वो एक कतरा तेज़ाब का फेंकता है। कोई भी चीज़ जब मैदे की यानी मदद के लिए एक कतरा तेज़ाब का फेंकता है तो वो तेज़ाब उस चीज़ को गला देता है, यानी उसको पिघला देता है, और इस तरह वो चीज़ हज़म होती है। लेकिन जो चीज़ जितनी ज़्यादा चिकनाई वाली होगी, ख़ास तौर पर पराठा जो है, तो ये इस पर जब मैदा एक कतरा तेज़ाब का फेंका जाता है तो वो फिर भी यानी हज़म नहीं होता, तो फिर एक कतरा और ऑटोमेटिक वो सिस्टम अल्लाह ने लगाया हुआ है, वो पित्ता फिर एक कतरा और तेज़ाब का फेंकता है, फिर एक कतरा और तेज़ाब का फेंकता है। इस तरह वो जहाँ एक कतरे की ज़रूरत होती है तेज़ाब फेंकने की, वहाँ पर उसको 3, 4, 5 कतरे तेज़ाब के फेंकने पड़ते हैं। तो इस तरह मैदे के अंदर तेज़ाबियत बढ़ जाती है। और अगर ये तेज़ाबियत
روزانہ بڑھتی رہے، بار بار بڑھتی رہے تو معدے کے اندر زخم بھی ہو سکتے ہیں اور ظاہر بات ہے سینے میں جلن بھی ہوگی۔ تو آپ کو میرے خیال میں یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ تیزابیت پیدا کیسے ہوتی ہے۔ تو تیزابیت اس طرح پیدا ہوتی ہے کہ ہم کوئی بھی ایسی خوراک کھاتے ہیں جو جلدی ہضم نہیں ہوتی، تو پتا اس خوراک کو پگھلانے کے لیے تیزاب پھینکتا ہے اور پھر دوبارہ پھینکتا ہے، پھر تیسری بار پھینکتا ہے، اور اس طرح تیزابیت ہمارے معدے میں زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی، تو لہٰذا آپ آئندہ ایسی خوراکیں استعمال کریں جو جلدی ہضم ہونے والی ہوں، تاکہ اس چیز کو پگھلانے کے لیے پتے کو تیزاب نہ پھینکنا پڑے۔ ٹھیک ہے جی، یہ تو میں نے آپ کو فنکشن بتا دیا کہ کیا ہے۔ اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ تیزابیت کے علاج کے حوالے سے تو بہت سارے علاج ہیں۔ یہ تیزابیت کوئی اتنی خطرناک بیماری نہیں ہے کہ جس کا علاج نہ ہو۔ جو انگریزی کی جو ادویات ہیں جو عام طور پر ہسپتالوں سے دی جاتی ہیں، وہ ایک سفید دودھ کی طرح کی ایک سیرپ ہوتی ہے، وہ بھی بڑی اچھی ہے، لیکن میں آپ کو چند آسان چیزیں جو گھریلو استعمال کی ہیں ان کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو ان میں سب سے ایک آسان سی ٹپ آپ کہہ لیں، ٹرک کہہ لیں آپ تیزابیت کو ختم کرنے کی، وہ یہ ہے کہ آپ ایک چنگم لیں، چنگم بغیر شوگر والی ہو، یعنی شوگر فری چنگم جسے کہا جاتا ہے، وہ منہ میں لیں اور اسے آدھے گھنٹے تک آپ چباتے رہیں۔ تو آپ چباتے رہیں گے تو اس سے آپ کی تیزابیت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور وہ چیز آپ کو جلدی ہضم ہو جائے گی۔ دوسری چیز، ادرک کی چائے پئیں، پانی رکھیں، اس میں ادرک ڈالیں اور چینی وغیرہ، ہلکی سبز کہوا وغیرہ ڈال کر ادرک کی چائے بنا کر پئیں۔ اسی طرح ایلو ویرا کا جوس، ایلو ویرا ایک پلانٹ ہے، عام پلانٹ ہے، ہر نرسری سے مل جاتا ہے، لوگوں نے گھروں میں لگایا ہوتا ہے گملوں کے اندر، وہ اپنے گھر میں لگا کے رکھیں اور وقت ضرورت اس کا استعمال کریں۔ جوس بھی پی سکتے ہیں اس کے پتوں کا، اور ویسے بھی اتنا سا آپ اگر اس کو چھیل کر اس کے اندر سے جو اس کا گودا ہوتا ہے وہ کھا لیں، نگل لیں اس کو، تو اس سے بھی تیزابیت ختم ہو سکتی ہے۔ اسی طرح کیلا اور سیب جو ہیں یہ تیزابیت کو ختم کرتے ہیں۔ ملٹھی کی چائے پئیں، ملٹھی پنساری سے مل جائے گی، اس کا قہوہ بنا کر پئیں۔ اور اسی طرح دائیں کروٹ سوئیں، جب بھی سوئیں تو دائیں کروٹ سوئیں، اور دائیں کروٹ سونا آپ کو پتہ ہے کہ سنت بھی ہے، حضور علیہ السلام کا حکم بھی ہے، دائیں کروٹ سوئیں۔ اور اسی طرح سرکے کا استعمال کریں، سرکہ جو ہے یہ تیزابیت کو ختم کرتا ہے۔ دہی کھائیں، دہی تیزابیت کو ختم کرتا ہے۔ پودینہ کھائیں، پودینے کی چائے پئیں۔ سونف کھائیں، سونف کی چائے پئیں، یعنی چائے کے اندر سونف ڈالیں۔ زیرہ کھائیں، اسی طرح سبز الائچی جو ہے وہ کھائیں یا اس کا قہوہ پئیں، اور دار چینی اور لونگ وغیرہ ان کی بھی چائے اور قہوہ آپ پئیں، اس سے بھی آپ کی تیزابیت ختم ہو سکتی ہے۔ یعنی یہ وہ ساری اکثر وہ چیزیں جو ہم ان کو قہوے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، لونگ ہو گیا، دار چینی ہو گئی، ملٹھی ہو گئی، سونف، زیرہ وغیرہ، تو اور سالن کے اندر بھی ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں تیزابیت کو ختم کرتی ہیں۔ آخری بات جو نہایت کی اہم ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی چیز، کوئی بھی بیماری ہو، علاج سے زیادہ پرہیز بہتر ہوتا ہے۔ اور پرہیز آدمی کیسے کرتا ہے؟ پرہیز وہی شخص کرتا ہے جس کو اس چیز کا پورا فنکشن معلوم ہوتا ہے۔ اس کی ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر میرے پاس ایک موبائل ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ موبائل ہے، میں اس کو کبھی پانی میں نہیں پھینکوں گا، اور بچے کو اگر دوں تو بچہ پانی میں پھینک سکتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے اس کے فنکشن پتہ ہے کہ پانی میں جب پھینکوں گا تو اس کے اندر پانی جائے گا، تو یہ الیکٹرونکس کی چیز ہے اور اس کے اندر ہلکا سا کرنٹ ہوتا ہے، شارٹ ہو جائے گا، خراب ہو جائے گا۔ بچے کو اس چیز کا علم نہیں ہے، لہٰذا بچہ اس کو پھینک دے گا۔ مجھے فنکشن اس کا پتہ ہے تو میں نہیں پھینکوں گا۔ میرے پاس ہتھوڑا آ جائے تو میں کبھی اس کی اسکرین پہ ہتھوڑا نہیں ماروں گا، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ یہ لوہا نہیں ہے، شیشہ لگا ہوا ہے۔ بچے کے ہاتھ میں دوں گا تو بچہ کوئی بھی چیز اس کے اوپر مار سکتا ہے، کیونکہ اس کو اس فنکشن کا نہیں پتہ کہ اس پر مارنے سے یہ چیز خراب ہو جاتی ہے۔ بالکل ایسے ہی آپ کو جو بھی بیماری ہو، آج کل ہر چیز گوگل پر موجود ہے، اردو میں موجود ہے، کتابیں موجود ہیں۔ آپ کا معدہ خراب ہے تو آپ معدے کے حوالے سے اسٹڈی کریں، کتابیں پڑھیں، گوگل پر سرچ کریں کہ معدہ کام کیسے کرتا ہے، اس کے اندر کیا فنکشن ہے۔ وہ فنکشن آپ کو سمجھ آ جائے گا تو آپ خود بخود آٹومیٹکلی پرہیز کرنا شروع کر دیں گے۔ خلاصہ کلام میرا یہ ہوا بات کرنے کا کہ ایجوکیشن اور تعلیم ایک ایسی چیز ہے کہ جو آپ کا بڑا سرمایہ بچا سکتی ہے، لہٰذا علاج سے زیادہ پرہیز پر زور دیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔